हालेलुया। यीशु के कादिर और जलाल नाम में मेरे अज़ीज़ों आप सबको सलाम हो। आज हम कलाम मुक़द्दस में से सीखने से पहले आज ऐसी बहुत सी ज़िंदगियाँ हो सकती है कि जो दूसरों पर तवक्कुल रखती है, जो दूसरों पर अपनी ज़िंदगी का सारा बोझ डालती है कि हमें यही सँभालने वाला है। और आज का मेरा जो टॉपिक है, खुदावन ही पर तवक्कुल रखना और उसी से अपना अजर चाहिए। खुदावन की तारीफ हो कि जो हमें कभी भी तनहा नहीं छोड़ता। आज बहुत सी जिंदगियां कुछ ना मिलने की वजह से अपने खुदावन को छोड़ने के लिए तैयार है। तो आज हम देखें, जो खुदावन दुनिया की आखिर तक आपको नहीं छोड़ता, तो आप उसको क्यों कदम ब कदम छोड़ने के लिए तैयार रहते? कुछ ना मिलने की वजह से, कुछ ना आने की वजह से आप अपने खुदा को क्यों छोड़ने के लिए तैयार है? आए आज हम देखेंगे कि आपका खुदा आपके लिए फिक्रमंद है। बाइबल मुकद्दस में हमें बताते हैं कि ऐसे बहुत से वाकयात होते हैं जो हमारी ज़िंदगी के साथ मिलते जुलते हैं। और नेमिया जो था, खुदा का बड़ा प्यारा, खुदा से बड़ा प्यार करने वाला, खुदा के लिए बड़ी गैरत रखने वाला, खुदा के लिए खुद को भी खर्च करने के लिए तैयार है। और आज आज ये हम सब के लिए भी है, क्या हम अपने खुदा के लिए खर्च होने के लिए तैयार है? खुदा का बंदा बड़ा खूबसूरत पलूस रसूल कहते हैं कि मैं अपने खुदा के लिए खर्च होने के लिए भी तैयार हूँ। तो मेरे अजीजों, आज इसमें बहुत से माँ बाप हो सकते हैं, इसमें प्यार करने वाले हो सकते हैं, इसमें लीडर हो सकते हैं, इसमें गाने बजाने वाले हो सकते हैं, इसमें हर वो एक खिदमत गुजार रूह हो सकती है जो खुदा का काम करे। अगर आप चर्च में जूता भी उठा रहे तो आप खिदमत गुजार है। आप अपने पास्टरों पर नहीं नजरें लगाएंगे, आप किसी इंसान पे नजरें नहीं लगाएंगे, आप अपने कामिल करने वाली यीशु मसीह को तकेंगे। मेरे अजीजों, आए हम इससे एक हवाले को पढ़ें, उसके बाद हम अपने मैसेज की तरफ आते हैं। यिर्मयाह उसका 13 बाब और उसकी 10वीं आयत में से कलाम मुकद्दस में यूं मरकूम है, फिर मुझे मालूम हुआ कि लावियों के हिस्से उनको नहीं दिए गए, इसलिए खिदमत गुजार लावियों और गाने वालों अपने अपने खेत को भाग गए। तब मैंने हाकिमों से झगड़ कर कहा कि खुदा का घर क्यों छोड़ दिया गया? सवाल है आगे। और मैंने उनको इकट्ठा करके उनको उनकी मकरब जगह किया। खुदावन के पाक कलाम का पढ़ा जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदावन का शुक्र हो। मेरे अजीजों, ये जो टॉपिक है, पीछे इसका पस मंजर अगर हम देखें तो यिर्मयाह उस वक्त जब ये अपने काम से हटकर खेतों की तरफ भागते हैं, तो उस वक्त नेहमियाह यरूशलेम अपने बादशाह के पास गया होता है और वो बादशाह से दरख्वास्त करके वापस आता है कि मैं यरूशलेम को जाऊं ताकि मैं अपने खुदा के सहीफों को देखूं, अपने खुदा के काम को देखूं कि किस तरह से उन्होंने तमीर किया, क्या कर रहे हैं। जब यिर्मयाह वापस उस महल से वापस आता है यरूशलेम, तो देखता है कि किस तरह लावी और गाने वाले भाग जाते। इस तरह मेरे अजीजों, जब नेहमियाह को इस बात का पता चलता है तो वो बड़ा दुखी होता है। खुदा आपके हिस्से का क्या है? जी रखवाला है। आज हो सकता है हम इस मैसेज को अपने ऊपर अप्लाई करेंगे, क्योंकि ये मैसेज हमारे लिए है। आज अगर आपको चर्च में खिदमत दी जा रही है, आपका पासवान आपके सर पे नहीं, या वो आपको नहीं देख पा रहा, तो आप मत ये सोचे कि उसकी नजरें मुझ पर आए कि मुझको कुछ दे। कलाम में लिखा है, खुदावन पर तवक्कुल रखो। और ये जो गाने बजाने वाले थे, इसमें मैं गाने वालों को भी मिक्स कर रही हूँ, इसमें मैं उन तमाम लोगों को मिक्स कर रही हूँ जो अपनी जिंदगी में आप अप्लाई कर सके। हो सकता है इसमें शोहर भी हो सके, इसमें है नहीं, बट मैं इसे फील कर रही हूँ कि आज ऐसे ही है। किसी से कुछ ना मिलने की वजह से हम पूरी बड़ी महफिल छोड़ने के लिए तैयार है, हम पूरा खुदा को छोड़ने के तैयार है। आज लोगों को उनका प्यार ना मिले तो वो अपने खुदा को छोड़ देते हैं। अब जिनके साथ अच्छा सलूक
सलूक ना हो, वो अपने खुदा को छोड़ देते हैं। तो मेरे खुदावन, आपके खुदा ने आपको कितना खूबसूरत टैलेंट दिया, इनको देखो कितना खूबसूरत टैलेंट दिया हुआ है, ये गाते हैं, ये बजाते हैं। हो सकता है कि आप भी बहुत अच्छा काम कर, आप वीडियो बनाने वाले हो, आप म्यूजिक प्ले करने वाले हो, आप म्यूजिक को बनाने वाले हो, आप घर को तमीर करने वाले हो खुदा को। पर खुदा का कलाम क्या फरमाता है कि क्या ये सब खुदा की फिक्र में कर रहे थे या खुदा की महफिल को सजाने के लिए कर? नहीं, ये सब अपनी अपनी फिक्रों में थे, अपने अपने घर बार के लिए। मेरे अजीजों, कलाम फरमाता है कि जो कुछ आप काम करो ना, वो खुदा के वास्ते आपने करना है, ना कि किसी इंसान के लिए। आज भी मेरा दिल इस बात से बड़ा दुखता है कि लोग अगर आज खिदमत करते हैं तो वो क्या समझते हैं कि मैं खुदा के लिए करता हूँ। जो लोग खुदा के लिए करते हैं वो नेमिया की तरह पेन रखते हैं, और किस तरह उसने पेन रखी और वो खुदावन के लोगों के लिए तड़पा। उसे दुख इस बात का कि लोग खुदा को छोड़कर भाग गए, अपने अपने कामों में फर गए, ना उनको मिलने की वजह से। हो सकता है कि आपको चर्च में पैसे ना मिल रहे, आप पैसे के लिए खिदमत करेंगे? नो वे। आपका खुदा आपसे इतना प्यार कर, आपके हिस्सा में कुछ आए या ना आए, आपका खुदा तो आपके हिस्सा में आ रहा है ना। इसलिए अब हम कलाम मुकद्दस में अगली आयत देखते हैं, फिलिपियो उसका 21वीं आयत में, फिलिपियो 2 बाब की 21वीं आयत में, वहां पे पलूस रसूल अपने इस खत में बड़ी खूबसूरत बात लिखते हैं कि सब अपनी अपनी बातों की फिक्र में हैं, ना कि मसीह की फिक्र में। आज कोई भी अगर खिदमत कर रहा है, वो अपने नाम के लिए, मसीह के लिए काम करना है, मसीह की फिक्र में रहना। क्या भेड़े खुदा के कलाम को सुन रही है? क्या सब डिसाइपल बन रहे हैं? क्या सब प्योरिटी में है? क्यों अपने खुदा, क्या हमारा खुदा अलग अलग है? अगर आज कुछ काम करना है, एक बंदा खुदा की खिदमत कर रहा है तो दूसरा क्या कर रहा है कि वो मसीह का नहीं, फिर वो उससे पैसे पे करने के लिए डिमांड करता है। आज आपका खुदा आपकी मोहब्बत में क्या डिमांड है? मोहब्बत में डिमांड नहीं होनी चाहिए। आप अपने खुदा की खिदमत कर रहे हो तो डिमांड से ना करें, जी जान से करें कि खुदा के वास्ते कर रहे हो। कलाम में लिखा है, अगर मेरे साथ आप हवाला निकाल सकते हैं तो जरूर निकालिए। हिस्सियो था आई थिंक, यस, बड़ा खूबसूरत हवाला है। मैं इस हवाले को पढ़ूंगी क्योंकि कलाम मुकद्दस बताता है कि जिस तौर से आप खिदमत करें उसी तरह का आपको अजर मिलेगा। और कलाम मुकद्दस हमेशा हमारी तरबियत के लिए लिखा गया है। उसकी हिस्सियो उसकी 6 बाब और उसकी हम 6वीं आयत से पढ़ेंगे। हालेलुया। कलाम मुकद्दस में लिखा है, आदमियों को खुश करने वालों की तरह महज दिखाने के लिए खिदमत ना करो, बल्कि उस खुशी से अंजाम दो गोया तुम मसीह के खादम हो और खुदा की मर्जी बजा लाए हो। अपने काम को आदमियों का नहीं बल्कि खुदा का काम समझ और उसे जी से करो, क्योंकि तुम जानते हो कि जो कोई अच्छा काम करेगा, ख्वाह वो गुलाम हो या आजाद, खुदावन से उसका अजर पाएगा। मालिक, तुम भी अपने नौकरों से उसी किस्म का सलूक करो, उन्हें धमकाना छोड़ दो, क्योंकि तुम जानते हो कि उनका और तुम्हारा दोनों का मालिक आसमान पर है और उसके यहाँ किसी की तरफदारी नहीं। खुदावन की तारीफ हो मेरे अजीजों, बड़ी खूबसूरत आई थी, दोनों के लिए है। अगर आपने किसी को खिदमत में रखा भी है तो आप उनके साथ कोई भी ऐसा सलूक ना कीजिए जिसकी वजह से वो भी धमकाए, आप उनको धमकाए या उनको टॉर्चर करें। नहीं, कलाम में यहाँ में बताया गया कि दोनों का मालिक आसमान पर है और वहां पर किसी की तरफदारी नहीं है। अगर आप किसी को पैसे देकर भी खुदा का काम करवा रहे हो तो उनको इंसल्ट नहीं करेंगे, क्योंकि कलाम में लिखा, जो काम करो ये जान के करो खुदा के वास्ते। अगर आप देते तो आप खुदा के वास्ते दे, अगर वो बंदा वहां पे खिदमत करे तो वो भी खुदा के लिए करे। आज हम इस बात पे ज्यादा गौर करेंगे कि खिदमत पैसे से नहीं की जानी, ना पैसे से आप
डिमांड रखे। आज लोग पैसों से खिदमत करना चाहते हैं कि खिदमत करनी है तो हमने कारोबार इसको बनाना। खुदा का काम, खुदा की मनादी कारोबार के लिए नहीं है। खुदा का कलाम रूहों को निजात डालने के लिए। यही आपकी सबसे बड़ी दौलत है जो खुदावन से आपको मिलनी, क्योंकि कलाम में लिखा है अजर खुदावन से मिलेगा। और जब मैं इसको पढ़ रही थी सुबह, तो इस बात से बहुत सी जानें ऐसी हैं जो आज दूसरों से कुछ पाने की उम्मीद में हैं। मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि खुदावन ही पर तवक्कुल रखे। जब हम अपनी नजरें खुदावन पर रखते हैं, हम कभी शर्मिंदा नहीं होते। और कलाम क्या फरमाता है, दो मालिकों की खिदमत ना करो। अगर आप खिदमत में हैं, अगर आप खुदा का काम कर रहे हैं, तो आप दूसरे मालिक पर नजर ना रखें। दूसरा मालिक कौन है? इसमें पैसा हो सकता है, इसमें आपकी मैं हो सकती है, इसमें आपकी खुद गर्जी हो सकती है। आप अपने खुदावन पर अपनी नजरें रखें, क्योंकि खुदावन नहीं चाहता कि आप उसकी खिदमत लालच से करें। जब आप खुदा की मोहब्बत में डिमांड रखेंगे ना, क्योंकि मोहब्बत में डिमांड नहीं है। कलाम कहता है कि जो काम करना खुदा के वास्ते करना है, तो आपको फिर उसी का अजर मिलेगा। अगर आप किसी इंसान से अजर चाहते तो वो आप उसका अजर जानते हैं कैसा है। पर आज हम कलाम मुकद्दस में से देखेंगे कलाम क्या कहता है, क्योंकि ना कुछ लोग खिदमत करते तो उनको बस फिक्र होती हमारा घर पर चल जाए, हम इसका कर ले। तो कलाम क्यों कहता है कि कल की फिक्र क्यों करता है, कल का दिन खुद अपने लिए फिक्र करेगा। इसी तरह हम देखते हैं कि दाऊद बादशाह बड़ी खूबसूरत से कहता है, क्योंकि हम अपने आप ही चाहते कि किसी ने तो हमारा ख्याल करना है या नहीं करना, हम खुद ही ख्याल करें, खुद ही अपने पैसे जमा कर ले, खुद ही अपना बैंक बैलेंस बना ले, खुद ही सारे काम कर ले, तो इसलिए फिर आप शर्मिंदा हो सकते हैं। कलाम में लिखा है, दाऊद बादशाह कहते हैं, खुदा मेरे हिस्से का क्या है जी, रखवाला है। जब खुदावन आपके हिस्से का रखवाला है, तो कोई आपका हिस्सा आपसे छीन सकता है? बिल्कुल नहीं। मैं चाहूंगी आप इस आयत को हम निकाल लें। दाऊद बादशाह कहते हैं कि खुदावन तेरे सिवा मेरी भलाई नहीं, तेरे सिवा मेरी भलाई नहीं। और मैं चाहूंगी हम उस हिस्से पर आ जाए। बड़ा खूबसूरत 5वीं आयत में लिखा है, खुदावन, दाऊद बादशाह कहता है, खुदावन ही मेरी मिरास है और मेरा प्याला, मेरे प्याले का हिस्सा, तू ही मेरा बखरा का महज है। यानी कि दाऊद जो बादशाह है वो खुदावन को क्या कह रहा है कि खुदावन मेरी मिरास है। हिस्सा आपको पता है जमीन पे होता है, ऊपर आपको मिरास मिलने वाली है। ऊपर कोई आपको थोड़ा हिस्सा नहीं मिलेगा, ऊपर आपके पास इतना होगा कि आपकी नजरें उन पर नहीं जाएंगी, आपकी नजरें हमेशा आपके खुदा पर रहने वाली है। आज जो अपने हिस्से के लिए लड़ रहे हैं, आज जो अपने हिस्से की ख्वाहिश करे कि मुझे ये मिल जाए, दाऊद की बादशाह की तरह देखे, नाम भी उसको फिर खुदा ने कितना लकब दे दिया कि दाऊद बादशाह बने, क्योंकि जो बादशाह थे वो कमीनापन नहीं करते, और जो कमीनापन करते वो फकीर होते हैं। और हम फकीर नहीं है कि हम हिस्सों के लिए लड़े। हमारा खुदावन हमें अच्छा हिस्सा देना चाहता है, इसलिए आप इस बात की टेंशन ना ले कि आपको मिले, आपका खुदा आपको देना चाहता है। दाऊद कहता है, मेरा बैंक बैलेंस मेरा खुदा है। आज मेरे अजीजों, मेरी दुआ है सभी कि यही खुदावन की खिदमत में यही डिजायर हो कि मेरा बैंक बैलेंस मेरा खुदा है। जब दाऊद बादशाह ने अपना बैंक बैलेंस अपने खुदा को बना लिया, तो उसे किसी और की नीड नहीं। और अगर हम बाइबल मुकद्दस में और मजीद जानने की कोशिश करें तो बड़ी खूबसूरत बात है। पलूस रसूल क्या कहता है, खिदमत में है तो वो कहता है, दुनिया की चीजें तो मेरे लिए कूड़ा कचरा है, मसीह की मोहब्बत ही मेरा खजाना है। यही रूह जो दाऊद बादशाह में था, वही रूह खुदा के बंदा पलूस में है। अजीजों, जब आप खुदा पर अपनी नजरें छोड़ लेते हैं, जब आप कल की फिक्रों में लग जाते, तो आप किन उलझनों में फंस सकते। आए हम इस बात को भी देखेंगे। हम साउल बादशाह के बारे में जानते हैं। साउल बादशाह को आज से ज्यादा कल की ज्यादा फिक्र थी कि कल क्या होगा मेरे साथ, कल मेरे साथ क्या होगा। जब आप कल के बारे में सोचते हैं तो आप गुनाह में घिर सकते हैं, आप टेंशन में पड़ सकते हैं कि मेरा फ्यूचर, क्योंकि आप खुद बनाने की जब आप कोशिश करते ना कि मेरा फ्यूचर खुद मैं बना लूं, खुद तमील कर लूं, तो आप शर्मिंदा होंगे। कलाम में लिखा है कि खुदावन पर तवक्कुल रख,
اور ذرا شک نہ کر، جو خداون پر توقع رکھتا ہے خدا اسے چھڑاتا ہے، کیونکہ ہم اس کے نام کو جب پہچانتے وہ ہمیں شرمندہ نہ ہونے دے گا۔ ساؤل بادشاہ، یہ پرانے عہد نامہ کا ساؤل ہے جو داؤد بادشاہ سے پہلا بادشاہ تھا۔ جب یہ فکر میں آیا، ٹینشن میں آیا کہ کل میرے ساتھ کیا ہوگا، فلسطین میرے ساتھ کیا کریں گے، فریسی یا فقی یا میرے ساتھ کیا ہوگا، مجھے عملیکیا کس طرح سے پکڑیں گے یا میں مر نہ جاؤں، تو یہ کیا کر رہا ہے، فکر میں لگ گیا ہے، ٹینشن میں لگ گیا کہ کل میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ ابھی اسی طرح لوگ بھی یہ فکر کرتے رہتے، آج پیسہ نہیں، کل کیا کروں گا، کیوں نہ آج ہی ایک دن میں ہی میں یہ سب کچھ کر لوں، تو وہ لوگ ڈیمیج ہو جاتے، خدا کو بھی چھوڑتے ہیں اور لوگوں کی بھی نظر سے گرتے ہیں اور شریر کے ہاتھ میں جاتے ہیں۔ آئے ہم دیکھتے ہیں کہ ساؤل بادشاہ نے جیسے کل کی فکر کی تو وہ کن فکروں میں پڑ گیا۔ اس نے ساؤل بادشاہ نے ایک جادوگر کے پاس جا کر اس سے پوچھا کہ کل میرے ساتھ کیا ہوگا، اور اس نے پھر کیا بتایا کہ تو کل ہی مرے گا، تیری موت کیسے ہوگی۔ اور اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں بائبل مقدس میں بتایا گیا ساؤل بادشاہ ایسا اس کا حال ہوتا ہے، وہ ٹینشن کی وجہ سے، سن کی وجہ سے ڈپریشن میں چلا جاتا ہے۔ اور آپ کو پتا ہے جو اس نے سنا تھا، جس کو اس نے اب میڈیٹیٹ کیا، اسی طرح اس کا مین حال ہوا۔ جب ہم اپنے کل کی فکروں میں لگے رہتے ہیں تب ہم مرتے ہیں۔ یسوع نے کیوں بولا کہ کل کی فکر نہ کر، کیونکہ کل کا دن خود اپنے لیے فکر کرنے کو ہے۔ کیوں یسوع کہتا ہے کہ کل کا گناہ بھی کیوں تو آج ہی لینا چاہتا ہے۔ آج بہت سے لوگ ہیں اپنے کل کے گناہ، اپنے بہت سے، کچھ لوگوں کے تو ماضی کے گناہ اتنے زیادہ ہے تو وہ کل کے بھی بلکہ فیوچر کے گناہ بھی ابھی سے طے کر لیتے ہیں کہ فیوچر میں کیا میں کروں گا، فیوچر میں میرے پاس پیسہ ہوگا یا نہیں ہوگا۔ اسی طرح بہت سے لوگ آج اسی وجہ سے لالچ میں ہے، گناہ میں ہے، ڈپریشن میں ہے، مایوسیوں سے ہیں، کیونکہ وہ انہوں نے خدا کو چھوڑ دیا تھا۔ جس طرح ساؤل نے خدا سے چھوڑ کر فکر میں پڑا ہوا تھا، آج یہ جتنے بھی لوگ ہیں، ہم دیکھتے اسی میسج پر دوبارہ آئیں گے، جب نہمیہ نے دیکھا یہ لوگ فکر میں پڑے ہوئے تھے کہ ہمارے کل کا کیا ہوگا، خدا نے تو ہماری فکر کرنی نہیں، ہم کیوں نہ کھیتوں میں جا کر کام کریں اور خود کام کرنا شروع کریں، کیونکہ انہوں نے خدا پر نظر نہیں، آدمیوں پر نظر لگائی تھی۔ اور خدا کے بندہ نہمیہ نے کس طرح ان کو دوبارہ سے جا کر اکٹھا کیا، جھگڑا کیا کہ تم لوگوں نے میرے خدا کو چھوڑ دیا۔ آج جب آپ خدا کو چھوڑتے نا تو ایک سائڈ سے آپ ڈیڈ ہوتے، موت، جدائی۔ جس طرح آپ آئی تھنک میں سے کس طرح یہ کہ آپ جب آپ کا شوہر آپ کو ڈیورس دے، وہ آپ کے لیے موت کا مقام ہوتا ہے، پر آج کے دیکھے لوگ اپنے خدا کو چھوڑنے کے لیے تیار ہیں۔ کیوں؟ پیسہ۔ کلام میں لکھا ہے اگر تو ساری دنیا حاصل کرے اور اپنی جان گوا بیٹھے تو کیا فائدہ؟ آج آپ کے پاس کیا ہے، بینک بیلنس یا یسوع؟ کیونکہ یسوع نہیں چاہتا کہ آپ دنیا کی فکر مانیں، کیونکہ محبت میں آپ کے پاس ہے، اس کو اس قدر وہ نام ملا ہے جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، اور وہ باپ کی دائنی طرف جا بیٹھا ہے۔ اسی طرح خداوند یسوع مسیح بھی چاہتا ہے کہ آپ اس کی مانند بنے، اس کے شاگرد بنے۔ شاگرد لالچ نہیں کریں گے، بس وہ سیکھتے ہیں، استاد کا ہنر اپنے اندر لیتے ہیں۔ اور آج اگر آپ کو خدا نے کوئی ٹیلنٹ دیا ہے تو گھمنڈ مت کرے، خدا کی خدمت کرے، اپنے آپ کو خدا کے لیے استعمال کرے، نہ کہ شریر کے لیے۔ ایسے بہت سے لوگ خدا کی خدمت لالچ کے لیے کرتے ہیں، اور پھر ان کا مائنڈ یہ ہوتا ہے کہ ہم نے کہاں سے کھانا ہے، جس نے آپ کو یہاں بھیجا ہے وہ آپ کی خوراک کا بھی انتظام رکھتا ہے۔ کلام میں لکھا ہے دیکھو ان چڑیوں کو جو نہ بوتی ہے نہ کاٹتی ہے، پھر بھی تمہارا آسمانی باپ دیتا، تمہاری تو قدر ان سے بھی زیادہ ہے، ان کو دیکھو۔ تو آپ کیوں اس بات کی فکر میں ہیں، اس بات میں کیوں ہے کہ ہم اپنے خدا کا، آج بہت سے لوگوں نے اپنے کاروبار کے لیے اپنے خدا کو چھوڑا ہوا ہے۔ وہ سوچتے ہیں کہ ہم ہی کما لیں پھر ہی کھائیں گے، پھر کیا ہوگا؟ آپ کمائیں گے، آپ کے ہاتھ میں سوراخ ہوگا اور آپ کے ہاتھوں کی برکت اسی طرح جاتی رہے گی۔ جب آپ اپنی نظر خداون پہ لگاتے ہیں تو وہ شرمندہ نہیں ہونے دے گا۔ میرے عزیزوں، آج اگر آپ کا بچے آپ کو چھوڑ رہے ہیں، آپ کا شوہر آپ کو ڈسٹرب کر رہا ہے، آپ کی ساس آپ کو ڈسٹرب کر رہی ہے، آپ کے حالات آپ کو ڈسٹرب کر رہے ہیں، آپ کے چرچ میں آپ کو کچھ سچویشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو آپ اپنے خداوند کو نہ چھوڑے، بلکہ یہی کرے
کہ میں اپنی نظریں اپنے کامل کرنے والے یسوع پر لگاؤں گا اور کبھی آپ شرمندہ نہیں گے۔ اس لیے کلام میں لکھا ہے، داؤد بادشاہ کہتا میں نے تجھ سے دل لگایا ہے، اس لیے تو مجھے چھڑائے گا۔ آپ کا خدا آپ کو چھڑانے کے لیے تیار ہے۔ شرط یہ ہے کہ کیا آپ اس کی خدمت کیسے کرنا چاہتے ہیں، دو مالکوں کی طرح، یا یہ جان کے نہ بھی ملے وہ میرا خدا ہے۔ جب ہم دیکھتے ہیں صدرک عبدالدجو کو آگ میں ڈالا گیا تو انہوں نے کیا شرط رکھی تھی؟ انہوں نے کہا کہ اگر ہمارا خدا ہمیں نہیں بچائے گا پھر بھی ہم اسی کے تابع رہیں گے۔ تو آج میرے خداوند بھی یہی چاہتا ہے کہ اسی طرح کے لوگ ایمان میں پختہ ہو، اس پر توکل رکھنے والے ہو کہ میرا خداوند دینا چاہتا ہے۔ آپ کے کلام، خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ اس نے آپ کے لیے اتنا رکھا ہوا ہے کہ آپ کے پاس رکھنے کے لیے جگہ نہ ہوگی۔ ایک وقت آئے گا جب آپ کے پاس پیسہ ہوگا، دھن ہوگا، اگر آپ کا پیار کرنے والا نہ ہو تو ایسے پیسے کا کیا کریں گے؟ اگر آپ کا یسوع ہی نہ ہو تو کیا فائدہ؟ پترس اور یوحنا جب ہیکل کی طرف جا رہے تھے تو ایک لنگڑا جب ہیکل کے باہر تھا تو کیا انہوں نے اس بات کو دیکھا کہ یہ تو جو جا رہے یہ بالکل خالی تھے، پر جو ان کے اندر تھا وہ ان کو امیر کر رکھا تھا، وہ یسوع تھا۔ یسوع مسیح آپ کو بہت زیادہ دولت بخشتا ہے، اور جس طرح وہ اس لنگڑے کے پاس گئے تو اس کو کچھ، جو لنگڑا تھا اس کے شاگردوں سے کچھ پانے کی امید تھی۔ شاگردوں نے کہا دیکھ، سونا چاندی تو ہمارے پاس نہیں ہے، اور جو سونا چاندی دیتا ہے ہمارے پاس وہ ہے، چل یسوع کے نام سے اٹھ اور کھڑا ہو جا۔ آج ضرورت ہے، اٹھ جا یسوع کے نام سے، اپنے حالاتوں سے آج اس کی خدمت نہ چھوڑے کسی بھی طرح۔ خدا نے آپ کو کوئی بھی کام دیا، اگر آپ کو جوتا اتارنے کی بھی خدمت خدا نے دی تو اسے خوشی سے کرے، کسی کی طرف کے آپ کو بھوکا نہیں ہونا۔ آپ کی تعریف آسمان کی طرف سے ہونی چاہیے، آپ کا آنر آسمان کی طرف سے ہونا چاہیے کہ آپ کا خدا کیسا ہے۔ آج اگر آپ پیسے کو چنیں گے تو یہودا کی طرح ہے، اگر آپ آنر کو چنتے ہیں تو آپ کس کی طرح ہیں؟ فقی فریسیوں، کیونکہ وہ آنر، وہ عزت چاہتے تھے، اور جو واحد خدا دینا چاہتا تھا وہ لینا نہیں چاہتے تھے۔ آج ضرورت ہے، آپ کس کو اپنی زندگی میں ڈیمانڈ، یا کس کی چیز کی ڈیزائر رکھتے، کس چیز کی ڈیمانڈ؟ کیونکہ محبت میں ڈیمانڈ نہیں ہے، خدا کی اگر آپ خدمت کر رہے ہیں تو اس میں ڈیمانڈ نہیں ہونی چاہیے۔ آپ پھر زکئی کی طرح ہو، ایسا بینک چھوڑ کر اس کے پاس آؤ اور اس کی خدمت کرو۔ ایک نے تو اس کا شاگرد بننے کے لیے اپنا بینک بیلنس چھوڑ دیا تھا، چکی پر جو وصول لینے والی چکی پر بیٹھتے ان کو اچھا خاصا پیسہ ملتا ہے۔ بائبل مقدس کے کردار دیکھیں اور آج اپنے کردار پر ہم غور کیجئے کہ ہم کس کردار کو لے کر چل رہے ہیں۔ اور اگر ہم دیکھتے ہیں اس زکئی کو، پہلا تو متی تھا جس نے اپنے وصول لینے والی چکی پر اٹھا، اور دوسرا زکئی طرح کون اس کی ڈیزائر رکھتا ہے، کون اس کی خواہش رکھتا ہے کہ میں اس کو دیکھ لوں، اور دیکھنے کے بعد جیون ہی نہ بدلے تو وہ جیون کیا ہے، وہ زندگی کیا ہے، وہ مسیحیت زندگی کیا ہے؟ اگر آپ مسیح کو دیکھ لیں، اگر اسے جان کر بھی آپ کا رویہ ویسا رہے تو آپ نجات یافتہ نہیں ہیں۔ آپ کا خدا آپ کو، جب آپ اس کو دیکھتے تو آپ کو مکمل شفا دینا چاہتا ہے، جس طرح زکئی نے اس کو دیکھا اور اس کو شفا مل گئی۔ شفا کیا ملی؟ کہ وہ نجات پائے گا، اس کے گھر میں نجات ہے، اور اس نے کہا اب پیسہ نہیں، اب بینک بیلنس نہیں، یہ دھن اور دولت تھا پر مسیح نہیں تھا۔ ادوس سرشندہ تھا، ریکھا مرکیش چندہ، میں اداس تھا، میں مایوس تھا، کوئی سنبھالنے والا نہیں تھا۔ اس پر نظریں ملی اور میری زندگی میں وہ اطمینان، وہ سکون آ گیا۔ اگر آپ کو یہ پیسہ یا آپ کی ضرورتیں آپ کو سب کچھ دیتی ہیں تو آپ آج چناؤ کیجئے کہ پیسہ
کے لیے خدمت کریں گے، یہ سب مل جانے کے، صرف پیسے کو آگے نہ رکھیں۔ آج کچھ لوگوں کو گھر کی ڈیمانڈ ہوتی کہ خداوند تجھ سے اتنا پیار کرتے، تیرے گھر جاتے ہدیے دیتے ہیں، تو پھر مجھے گھر کیوں نہیں مل رہا، مجھے یہ چیزیں کیوں نہیں مل رہی؟ آپ کا خدا کہتا ہے میں تیرے حصے میں ہوں۔ اگر آپ صحت یابیاں نہیں ہو رہے، اگر آپ کے گھر کے حالات نہیں بدل رہے، آپ کا خدا آپ کے یہی کہے گا میرا فضل تیرے لیے کافی ہے، جس طرح اس نے پلوس کو کہہ دیا تھا۔ ہو سکتا تھا کہ اگر میں اور آپ پلوس کی جگہ ہوتے ہیں، ہمیں شفا نہ ملتی، تو ہم کہتے ہیں خداون ہم تیرا کام کر رہے ہیں، ہم تیرا کام کر رہے ہیں خداون، تو ہمیں کیوں نہیں شفا مل رہی؟ ہم تیرے لیے اچھا بیج بو رہے خداون، ہمیں کیوں نہیں شفا مل رہی؟ پر اس نے ایسا نہیں کہا۔ جیسے خدا نے کہا پلوس دیکھ میرا فضل تیرے لیے کافی ہے، اس نے کہا میں اپنی کمزوریوں پر فخر کروں گا۔ کیوں؟ کیونکہ پیسے سے بھی، صحت سے بھی زیادہ تو میرے لیے عزیز ہے، تو ہی میری قوت ہے، تو ہی میری طاقت ہے۔ کیونکہ جس کو مائٹی مین گاڈ مل جاتا ہے وہ ان نکمیوں چیزوں کے پیچھے نہیں بھاگتا، کیونکہ میرا خدا ایسا خدا ہے، وہ قدرت والا خدا ہے، وہ غربت کو آپ کے اندر سے نکالنا چاہتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ آپ آج فیصلہ کریں۔ یہ زمین پر ہمارا حقیقی ویژن یہی ہے، وزٹ یہی ہے کہ ہم کن چیزوں کا چناؤ کرتے ہیں۔ آسمان پر تو خزانہ ہی خزانہ ہے۔ آج آپ اپنے خزانے کے لیے اپنے مسیح کو چھوڑنا چاہتے ہیں یا خزانے کو چھوڑنا چاہتے ہیں؟ ایک بندے نے تو اپنے دھن دولت کے لیے اپنے خزانے کو نہیں چھوڑا بلکہ مسیح کو چھوڑ دیا۔ مسیح نے اس کو کہا میرے پیچھے ہو لے، اس نے کہا اتنا بینک بیلنس کمایا اس کو کیسے چھوڑوں؟ اس نے مسیح کا انکار کر دیا۔ آج بھی لوگوں کے پاس ٹیلنٹ ہے، بہت زیادہ خدا نے اپنے لوگوں کو ٹیلنٹ دیا ہے، پر وہ خدا کی خدمت کو چھوڑنے کے لیے تیار ہے۔ آج فیصلہ آپ کے ہاتھ میں کہ آپ کس چیز کو چناؤ کریں گے۔ ہاں یہ بھی بات یاد رکھیے کہ آپ کے جو ارد گرد ہے وہ آپ کی کونسلنگ کیسے کر رہے۔ اچھے لوگوں سے صلاح لیجیے، اچھے لوگوں سے کونسلنگ لیے۔ کلام مقدس آپ کے پاس ہے، لکھا ہے جو کوئی روح کی ہدایت سے چلتا وہی اس کا